अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज बात करेंगे सऊदी अरब का जो सीजनल वर्क वीज़ा है उसके हवाले से, क्योंकि कुछ नई अपडेट्स आई हैं। और इसमें जो सबसे अहम खबर है, मैं बिल्कुल पहले आपको बता देता हूँ कि एक तो सऊदी अरब की जानिब से जो सीजनल वर्क वीज़ा था उसमें तोसी का ऐलान किया गया है। अब ये तोसी कितने अरसे की है, आप ये अवेल करते हैं तो क्या बेनिफिट्स हैं, फिर ये कि आपको ये क्यों लेना पड़ता है वीज़ा, इसका भी जवाब देंगे। और साथ में ये भी बात करेंगे कि अगर आप इसको वायलेट करते हैं किसी भी सेंस में, किसी भी सूरत में, तो फिर आपको कितना जुर्माना हो सकता है, क्योंकि ये बड़ा हैवी फाइन जो है वो सऊदी अथॉरिटीज़ ने जो है वो अनाउंस किया है। और साथ ही इसमें जो तोसी है वो कितने दिनों की होगी, या कितने महीनों की होगी, या कितने सालों की होगी। इन तमाम चीज़ों का जो है वो मैं आपके सामने ओवरव्यू जो है वो रख देता हूँ। और फिर इसके ऊपर थोड़ी सी और भी बात करनी है, क्योंकि ये सब्जेक्ट इसलिए ज़रूरी है आज डिस्कस करना कि पाकिस्तान और सऊदीया के ताल्लुकात किसी से ढके छुपे नहीं हैं। लेकिन जो पिछले कुछ दिनों में, पिछले कुछ महीनों में, या आप कह लें कि एक आध साल में जो चीज़ें सामने आई हैं वो बड़ी हॉरिफाइड थी। मतलब वो इतनी खौफनाक है कि हमारे मुल्क से क्या चीज़ वहाँ जाती रही और कौन से लोग जाते रहे। बेगारी जो है वो जहाज़ भर भर के जाते रहे हैं। मतलब आप अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान जैसा मुल्क, ठीक है, हम गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट लेवल पे उनकी हमेशा से मदद लेते रहे हैं, लेकिन वहाँ पर जाकर बेगिंग करना, भीख मांगना, और फिर इन वीज़ों को इस्तेमाल करना, फिर वहाँ पर जाकर रहना, फिर वहाँ भीख मांग के वापस आना, इसने इतना बुरा इम्पैक्ट डाला, इतना बुरा इसका असर हुआ कि ये जो वीज़े हैं इनका हुसूल मुश्किल हो गया। और ये जो जितनी भी हमारी दोस्ती है, जितना भी हमारा ताल्लुक़ है, जितना भी पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया एक दूसरे के करीब हैं, उसमें एक बड़ी यानी कि ना अनईज़ी फीलिंग जो है, आप उसको यूं कहें, मैं दरार तो नहीं कहूँगा, क्योंकि ये इतना बड़ा मेरे ख्याल में शायद मामला नहीं कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट इसके ऊपर बैठ के जो है वो लड़ें या बहस करें। लेकिन बहरहाल ये सिग्निफिकेंट ज़रूर है इशू, क्योंकि किसी भी मुल्क से आप सिर्फ इसलिए जहाज़ का टिकट भर के, वीज़ा भर के दूसरे मुल्क जाएं कि आप वहाँ जाकर भीख मांगेंगे, तो ये बड़ा ही मतलब अजीब सा टेस्ट है इस बात को करते हुए भी कि पाकिस्तान का नाम जो है वो इसके साथ जुड़ गया। यूएई ने भी आपको इस हवाले से जो है वो वार्निंग दी, वीज़े बंद कर दिए बल्कि उन्होंने तो। फिर सऊदी अरेबिया ने भी आपको इसी तरह ट्रीट करना शुरू किया। लेकिन अब जो ख़बरें आई हैं उसके मुताबिक जो है वो सऊदी अरेबिया ने जो सीजनल वर्क वीज़ा है, मेरे पास कुछ डिटेल्स हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, कि उसका जो इजरा है उसकी मुद्दत में तोसी का ऐलान किया है। ये गिवन दिस बैकग्राउंड कि जब आपके मुल्क से लोग हज, उम्रा या दीगर वीज़े लेकर जा रहे हों, और फिर वहाँ जाकर वो भीख मांग रहे हों, फिर वापस आ रहे हों, नेक्स्ट टूर में वो अपने बीवी बच्चों को या अपनी फैमिली को या अपने और लोगों को, रिश्तेदारों को लेकर जा रहे हों। सो इस वजह से बड़ा ही एक जो आम आदमी, जो जेन्युइन जो है वो विजिटर था या जाने वाला था या काम वाला आदमी था, उसको बहुत नुकसान हुआ है। मैं अपने एक दोस्त की मिसाल आपको दे देता हूँ और फिर ये डिटेल्स आपके साथ शेयर कर देता हूँ कि उनकी फैमिली में एक बंदा, मतलब वो ठीक है, गरीब होना कोई जुर्म नहीं है, या उसके पास इतनी, वो कहते हैं ना कि पैसा या इतनी चीज़ें नहीं थी कि वो शो ऑफ कर सकता। लेकिन उसको एयरपोर्ट पे जब उन्होंने क्वेश्चन किया, उसने पूछा गया कि भाई आप कहाँ जा रहे हैं, उन्होंने कहा जी मैं उम्रे के लिए जा रहा हूँ, और ये मेरे डॉक्यूमेंट्स और ये चीज़। उन्होंने कहा आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, आप कैसे मतलब ये ट्रैवल अफोर्ड कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी मैंने इस तरह जमा जमा करके ये किया और वो किया। लेकिन वो सस्पिशन क्योंकि इतना ज़्यादा है और वो चीज़ें इतनी चूँकि ख़राब है, तो उन्हें लगा कि यार ये कहीं उस कैटेगरी का ही बंदा ना हो जिसने ये अब एक किस्म का, वो कहते हैं ना कि कैमोफ्लाज किया हो चीज़ों को, और ये जाकर वहाँ खुदा न खास्ता फिर भीख मांगे और हमारे लिए बदनामी का बाइस बने। तो उन्होंने उसको जाने से रोक दिया। अब ये जेन्युइन एक बंदा था, ये एक बकौल हमारे वो दोस्त के कि मतलब उसका कोई ऐसा बैकग्राउंड नहीं है, वो सबको मालूम है, सब उसको जानते हैं, मेहनत मजदूरी करके वो अपना काम करता है, जो भी उसके छोटा मोटा एक कारोबार है उसके मुताबिक। लेकिन बहरहाल ये जब इस तरह की चीज़ें होती हैं तो कहने का मकसद ये कि जो एक ठीक आदमी होता है, सही चीज़ होती है, उसको भी नुकसान और गलत चीज़ का खमियाजा भुगतना पड़ता है। तो ये जो सऊदी वजारत हज और उम्रा की जानिब से बयान आया है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इसके मुताबिक जो सीजनल वर्क वीज़ा है उस पर सऊदी अरब जो भी लोग आएंगे वो 90 रोज़ जो है, 3 महीने, यानी कि वो सऊदी अरब में ठहर सकते हैं। जो इसकी दूसरी चीज़ है इम्पॉर्टेंट, वो ये है कि अगर आप सीजनल वर्क वीज़ा के ऊपर जाते हैं तो फिर ये जो मुद्दत आपकी 3 महीने की ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद आप 3 महीने की और मज़ीद एक्सटेंशन ले सकते हैं, यानी कि
کل ملا کر آپ سعودی عربیہ میں 6 مہینے جو ہے وہ قیام کر سکتے ہیں۔ اب وہ جو جرمانے والی بات میں نے بتائی تھی کہ اگر آپ یہ ویزا لیتے ہیں اور کسی اس قسم کے شخص کو فروخت کر دیتے ہیں کہ جو اس طاق میں بیٹھا ہوا ہے کہ میرا کسی طرح کام بن جائے اور میں نکل جاؤں، تو آپ کو 50,000 سعودی ریال جو ہے وہ جرمانہ ہو سکتا ہے۔ اور یہ جرمانہ کتنا بڑا ہے پاکستانی ٹرمز میں، آپ اندازہ لگا لیں، تقریباً 35 سے 40 لاکھ روپے آپ کو فائن ہو سکتا ہے۔ اور یہ صرف فائن کی حد تک کی بات نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد بھی سعودی وزارت حج اور عمرہ نے ایک اناؤنسمنٹ کی ہے، اور وہ اسی اناؤنسمنٹ کا حصہ ہے جس میں انہوں نے اس فائن کے ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ ایسا شخص یا ایسی کوئی کمپنی کے جو اس طرح کی خرید و فروخت میں شامل ہوگی اس کو بلیک لسٹ کر دیا جائے گا، یعنی کہ وہ 5 برس تک اس کی انٹری بالکل بین ہو جائے گی، وہ سعودی عربیہ میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ تو یہ ایک جو لاسٹ چیز اور جو اس بیان کا حصہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی اناؤنس کیا کہ اگر آپ یہ ویزا فروخت کرتے ہیں تو نہ صرف جرمانہ ہوگا، بلیک لسٹ ہوگا، بلکہ یہ دونوں سزائیں ایک ساتھ بھی ہو سکتی ہیں۔ تو اب آپ اندازہ لگا لیں کہ سعودی جو حکام ہیں وہ کتنے نالاں ہیں آپ کے اس کام سے، یا پاکستانیوں کے اس کام سے، کہ جب آپ وہاں جا کر بھیک مانگتے ہیں، جب آپ یو اے ای میں جا کر بھیک مانگتے ہیں۔ یو اے ای نے تو ویزا ہی دینا بند کر دیے، کیونکہ ان کے لیے یہ ان ایکسیپٹیبل ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ دوسرے ملک سے آ کر یہاں بیٹھ کر مساجد کے باہر یا گلیوں میں یا محلوں میں یا مالز کے آگے یا کسی اور ایسے تفریحی مقام پر یا پارکس میں جو ہے نا وہ ہاتھ پھیلائے کھڑا ہو، یا وہ لوگوں کو روک روک کر کہہ رہا ہو کہ جی میری مدد کر دیں۔ دس از ان ایکسیپٹیبل فار دیم۔ اور اس وجہ سے جو جینون لوگ تھے، جن کا کوئی اس قسم کا مسئلہ بھی نہیں تھا، کوئی ایسی چیز بھی نہیں تھی، ان کو بھی سفر کرنا پڑا، ان کو بھی نقصان اٹھانا پڑا۔ تو یہ جو چیزیں تھیں یہ بہت ضروری ہیں کہ سعودی اس کی جانب سے جو یہ جو بیان آیا ہے کہ اب آپ سیزنل ورک ویزا پہ آ سکتے ہیں، اس کی ریکوائرمنٹ میں آپ کو مختصراً بتا دیتا ہوں کہ آپ نے وہی جو آپ کی یوزول چیزیں ہوتی ہیں، پاسپورٹ وغیرہ، ایجوکیشنل ڈاکیومنٹس ہیں، پھر اس کے علاوہ آپ کی فی ہوگی، اور جو اگر آپ کمپنی یا کسی ادارے کے ساتھ جا رہے ہیں تو ان کی طرف سے ایک لیٹر ہوگا۔ باقی آپ کی وہی جو ریکوائرمنٹس یوزول ایک ویزا کی ہوتی ہیں وہی ہوتی ہیں، اس میں کوئی ایسی خاص یا کوئی بڑی چیز نہیں ہے کہ جو آپ کو علیحدہ سے جو ہے وہ بتائی جائے۔ نارمل ویزا پروسیس ہے، اس کو آپ فالو کرتے ہیں اور آپ کو سعودیز کی جانب سے جو ہے وہ الاؤ ہو جاتا ہے۔ لیکن بہرحال یہ جہاں ہم اس طرح کے کاموں میں پڑتے ہیں اور اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں کہ آپ حج عمرے کی غرض سے جا رہے ہیں یا کسی اور ایسی نیت سے جا رہے ہیں سعودی عربیہ، وہ ویسے بھی ہمارے لیے ایک مقدس مقام ہے اور ایک مقدس جگہ کے طور پر ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ تو وہاں جا کر جب آپ اس قسم کے الٹے سیدھے کاموں میں پڑ جاتے ہیں، کوئی جرم کرتے ہیں یا کوئی ایسا کام کرتے ہیں، جیسے اب یہ جو بھیک مانگنا ہے اس کو ایز اے بزنس انہوں نے کر دیا، اور ایسی کئی مثالیں موجود ہیں۔ ایف آئی اے کے لوگ جو ہیں یا دوست احباب بتاتے ہیں کہ لوگوں نے 3 مہینے لگائے، جب ان کو لگا کہ بہت اچھے پیسے آئے ہیں، وہ اگلے چکر میں اپنے اور لوگوں کو بھی ساتھ لے کر گئے کہ چلو وہاں مانگ کے آتے ہیں، وہاں پر جو ہے وہ پروفٹ ریٹ بہت اچھا ہے، زبردست ہے، لوگ پیسے خوب دیتے ہیں۔ تو بجائے اس کے کہ ہم یہاں جو ہے وہ یہ والی مزدوری کریں یا وہ والی مزدوری کریں یا یوں کریں، تو اس سے بہتر ہے وہاں مانگ کے آتے ہیں تو اچھے خاصے پیسے بن جائیں گے۔ لیکن یہ بدنامی کا اور شرم کا باعث ہے پاکستان کے لیے بھی اور پاکستانیوں کے لیے بھی، اور میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ ہم اگر اس پر کوئی بھی ایسا شخص ہمیں معلوم ہو، ہم اس کو خود بھی رپورٹ کریں، کیونکہ یہ ہمارے ملک کے ساتھ ساتھ ہماری بدنامی کا بھی باعث ہے اور آئندہ پاکستانیوں کے لیے سعودیہ میں، یو اے ای میں اور دیگر ممالک میں مشکلات کا باعث بن سکتا ہے۔ دیکھتے ہیں، پاکستانی حکام اس کے اوپر لگے ہوئے تو ہیں اور دھڑا دھڑ گرفتاریاں بھی کر رہے ہیں اور اس کو روکنے کی بھی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ آئندہ دنوں میں اس حوالے سے کیا ہوتا ہے اور کیسے چیزیں جو ہیں وہ انفولڈ ہوتی ہیں، میں اس کے حوالے سے اگر کوئی چیز آئے گی تو آپ کو ضرور اپڈیٹ کروں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔